बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। ईरान में बुहेरा खज़रत के जनूबी साहिल पर एक शादाब इलाका है जिसे गिलान कहते हैं। ज़मीन की ज़रखेज़ी की वजह से यहाँ के लोगों की गुज़र बसर काश्तकारी पर है। 488 हिजरी की एक दोपहर को उसी खित्ता खुशगवार की एक बस्ती नीक के नवाह में एक दुबला पतला लंबे कद और खुले हाड़ का गंदम गूं नौजवान हल चला रहा था। बैलों को हाँकते हुए उसने महसूस किया जैसे रुक गए हूँ और कह रहे हूँ, अब्दुल कादिर तुम इस काम के लिए तो पैदा नहीं हुए। नौजवान की सांस रुक गई, उसका दिल धड़कने और जिस्म कांपने लगा और वो हल की हत्थी छोड़कर ज़मीन पर बैठ गया। बैल ने ये क्या कहा, इसका क्या मफहूम है, वो क्यों कर बोला? वो तो ऐसे बोल रहा था जैसे इंसान हो। क्या मैं सचमुच इस काम के लिए पैदा नहीं हुआ? तो फिर मैं किस काम के लिए पैदा हुआ हूँ? वो उठा और बैलों को छोड़कर हल एक तरफ डाल घर की तरफ चल पड़ा। पाँव तेजी से खुद ब खुद उठते चले जा रहे थे। दिल धड़क और जिस्म कांप रहा था। ऐसा मालूम होता था जैसे बैलों की आवाज़ ताक़ुब कर रही हो। घर के दरवाजे पर पहुंचकर दस्तक दी और कप कपाते हुए कहा, अम्मा अम्मा, बैल ने मुझे कहा है तुम इस काम के लिए पैदा नहीं हुए। माँ ने बेटे को छाती से लगा लिया और बुलाएं लेने लगी। क्या कहा मेरी जान? अब्दुल कादिर मेरे बेटे, तुम्हें क्या हो गया है? बेटे ने पूरा वाक़या कह सुनाया। कुछ देर खामोशी तारी रही। फिर माँ ने धीमी आवाज़ में रुक रुक कर कहा, हाँ बेटे, सच ही तो है। बैल ने सच ही तो कहा है। तुम हाल चलाने और बैल हाँकने के लिए पैदा नहीं हुए। तुम दूसरे बच्चों की तरफ कब हो? 18 बरस हो गए। तुमने न झूठ बोला न ज़बान गाली से आलूदा की। मुझे याद है जब तुम मेरी गोद में थे तो रमज़ान शरीफ में कभी दिन को दूध नहीं पिया था। एक बार ईद के होने न होने का झगड़ा उठ खड़ा हुआ तो सब ने ये कहा था, जंगी दोस्त शेख अबू साले के यहाँ जाकर पूछो उनके बच्चे ने दूध पिया है या नहीं। और फिर जब तुम मकतब में पढ़ते थे तो ज़रा खेल में तुम्हारी मशगूलियत बढ़ी और ऐसा मालूम हुआ जैसे गैब से कोई बुला रहा हो। हाँ बेटा, सच है, तुम हाल चलाने और बैल हाँकने को पैदा नहीं हुए। ये नौजवान शेख अब्दुल कादिर गिलानी थे और उनकी वालदा उम्मे खैर फातिमा थी। आप उस वक्त 18 बरस के थे, आपकी वालदा 78 बरस की। ये बात अजीब है कि 60 साल की उम्र में किसी औरत के यहाँ बच्चा पैदा हो, लेकिन शायद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और ज़करिया अलैहिस्सलाम का खुदा ये चाहता था वो हाथ जो मज़हब की तारीख़ में सबसे बाकरामत होने वाला है, उसकी पैदाइश भी अपने अंदर करामात ही का अंदाज़ रखे। मोहतरमा उम्मुल खैर का निकाह शेख अबू साले मूसा के साथ एक ऐसे वास्ता से हुआ जो रस्मो राह से आम से हटा हुआ था। शेख अबू साले मूसा एक नदी के किनारे जा रहे थे कि एक सेब बहता हुआ नज़र आया। खुश रंग देख कर पकड़ लिया। खुशबू दिमाग में पहुंची। दिल ने चाहा कि ज़ुबान भी ज़ायक़ा से आशना हो। सेब खा लिया। बाद में ख्याल आया कि मबादा इसका खाना मालिक की इजाज़त के बग़ैर हराम में दाखिल हो। उल्टे पांव फिरे 8-10 मील चलकर एक बाग में पहुंचे। उसके मालिक को मिलकर सेब का वाक़या सुनाया। माफ़ी के तलबगार हुए। सैयद अब्दुल्ला मूसमई वो के खुद आबिद व ज़हद थे, इस ज़हद व तकवा को देख कर दंग रह गए। हसब नसब दरियाफ्त किया। थोड़ी देर बाद पूछा, फिर कहा, मोहतरम माफ़ कर सकता हूँ मगर एक शर्त पर। कौन सी शर्त? ये कि मेरी एक अंधी लंगड़ी और गूंगी लड़की है, उससे निकाह कर लो। अब जनाब अबू साले की हालत दीदनी थी। एक तरफ तो ये खौफ कि सेब लुकमा हराम बनकर जुज़्व बदन न हो जाए, दूसरी तरफ एक अपाहज औरत के साथ, उम्र भर का साथ जिसका तसव्वुर न था, ज़िंदगी भर का दुख मुसीबत, एक हीला, एक तारीख साया जो ज़िंदगी की मुसरतों और शादमानियों का गला घोंट दे, लेकिन हराम। फिर तसव्वुर ने उभर कर आग के अलाव की शक्ल इख्तियार कर ली। शेख को महसूस होने लगा जैसे वो तारीख शोलों की बेकरां आग में जल रहे हों। उनके जहन में ख्यालात हुजूम कर आए। ज़िंदगी फ़ानी और बेतबार है। जवानी 4 दिन की चांदनी है, उसके बाद औरत और पत्थर बराबर हैं। शेख अबू साले ने फ़ैसला कर लिया। जुर्रत से कहा, मुझे निकाह मंजूर है। ये उम्मुल खैर फातिमा थीं जो उस बुढ़ापे में अपने लख्त जिगर को इसलिए जुदा कर रही थी कि उनका बेटा बैल हाँकने के बजाय अकलीम, इल्म और इरफान की बादशाहत के लिए पैदा हुआ है
اور اس غرض کے لیے اس وقت کے تمام راستے بغداد کو جاتے تھے۔ ماں کی عمر اتنی ہو چکی تھی کہ جیتے جی بیٹے سے ملنے کی توقع نہیں تھی۔ بیٹا بھی سمجھ رہا تھا یہ آخری ملاقات ہے، لیکن شاید ہر بڑے مقصد کے لیے ایسی قربانیاں ناگزیر ہوا کرتی ہیں۔ اثناء سفر میں کیا گزری خود شیخ کی زبانی سن لیجئے۔ میں نے جب اپنی ماں سے کہا مجھے تعلیم حاصل کرنے اور زیارات صلحاء کے لیے بغداد جانے کی اجازت دو تو وہ رو دی۔ 80 دینار میرے باپ نے ترکہ میں چھوڑے تھے، ان میں سے 40 دینار میرے بھائی کے لیے رکھ لیے گئے اور 40 میری گڈڑی میں بغل کے نیچے سی دیے۔ رخصت ہوتے وقت وصیت کی کہ ہر معاملہ کی بنیاد راست بازی پر رکھنا، تجھے خدا کے سپرد کرتی ہوں، اب قیامت کو ملیں گے۔ میں قافلہ بغداد کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ جب ہم ہمدان سے آگے نکل گئے تو ڈاکوؤں نے قافلہ پر حملہ کر دیا، خوب لوٹا مگر میرے ساتھ تعرض کیا۔ لوٹ مار کے بعد ایک قزاق نے مجھ سے پوچھا کہ تیرے پاس بھی کچھ ہے؟ میں نے جواب دیا 40 دینار۔ بولا کہاں ہیں؟ میں نے جواب دیا میرا گڈڑی میں بغل کے نیچے سلے ہوئے ہیں۔ وہ سمجھا یہ میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ پھر دوسرا قزاق آیا، اس سے بھی اسی طرح کی بات چیت ہوئی۔ پہلے تو وہ حیران ہوا، پھر شک و شبہ کی بنیاد پر ان دونوں سواروں نے اپنے سردار سے ذکر کیا۔ اس نے مجھے بلایا تو میں نے کہا 40 دینار میری صدری میں بغل کے نیچے سلے ہوئے ہیں۔ جب میری صدری پاڑی گئی تو اس سے 40 دینار نکل پڑے۔ وہ حیران رہ گیا اور کہا تو نے یہ کیوں بتایا جبکہ کسی کو پتہ نہ تھا؟ میں نے جواب دیا میں نے اپنی ماں سے عہد کیا تھا کہ سچی بات کیا کروں گا، اس عہد کو کیسے توڑتا؟ سردار یہ سن کر بے اختیار رو پڑا اور کہا تو ماں سے کیا ہوا وعدہ نہیں توڑتا اور افسوس میں پروردگار سے کیے ہوئے عہد کا پاس نہیں کرتا۔ یہ کہہ کر اس نے میرے ہاتھ پر توبہ کر لی۔ ڈاکوؤں نے کہا ہم اپنے سردار سے بے وفائی کیسے کریں؟ یہ ڈاکہ زنی میں بھی ہمارا سردار تھا، اب توبہ میں بھی ہمارا سردار ہے۔ بس سب نے میرے ہاتھ پر توبہ کر لی اور قافلہ والوں کا مال لوٹا دیا۔ اب قافلہ خوش روانہ ہو رہا تھا۔ وحشی قزاق موت کے نشان کی بجائے زندگی کے محافظ بن کر انہیں رخصت کر رہے تھے۔ قافلہ والے اپنے نوجوان بھولے بھالے نجات دہندہ کو اپنے درمیان خوش لیے جا رہے تھے۔ خوفناک قوی ہیکل ترکمان بھیڑ کی لمبی لمبی ٹوپیاں اور گھنی پشم والی پوستین پہنے کمانے کندھوں پر دھرے چمکدار نیزوں کو لہراتے ہوئے اسے عقیدت سے رخصت کر رہے تھے، اور وہ نوجوان حق و صداقت کی راہ میں اپنی پہلی فتح مندی کا نشان ہمدان کی وادی میں چھوڑ کر بدستور فروتنی اور انکساری کے ساتھ علم کے چشموں سے اپنی پیاس بجھانے بغداد جا رہا تھا۔ بغداد تھا، بلند و بالا عمارتوں اور جگمگاتی روشنیوں کا شہر جس کے درمیان دجلہ رواں تھا، جہاں دن بھر مسلمت نما بادبانوں والی لمبی لمبی کشتیاں سامان تجارت لانے اور لے جانے میں مصروف رہتیں، اور شام کے وقت رؤوسا کے آراستہ و پیراستہ بجرے سطح آب پر رواں دکھائی دیتے تھے، جن میں تربیت یافتہ کنیزیں چنگ و دف کی صداؤں اور نغمہ سرا اور رقص کناں ہوتی، اور ارباب عیش نبید کے جام لنڈھائے مست و بے خود ہوتے۔ دریا کے شمالی کنارے پر قصر خلافت تھا، جس کے پس منظر میں قصر ذہب، قصر الخلد، قبۃ الخضر اور جامع مسجد کے گنبد و مینار عظمت و سطوت خوش ذوقی اور حسن تعمیر کے آئینہ دار تھے۔ جنوبی کنارے پر امراء کے محل تھے، جن کی سنگی محرابوں اور مرمری دیواروں کے سایہ میں حسین و جمیل کنیزوں کے جھنڈ اس طرح پھرتے جیسے جنگل میں ہرنیوں کے غول ہوں۔ بغداد کے چھت دار بازاروں میں مال و تجارت کے ڈھیر لگے رہتے، لمبی لمبی اباؤں والے تاجر درہم و دینار کی تھیلیاں کمر سے باندھے ان کی خرید و فروخت میں لگے رہتے۔